दोस्तों, रमजान मुबारक का महीना अल्लाह तबारक व ताला की बड़ी अजीम नेमत है। इस महीने में अल्लाह ताला की तरफ से अनवार व बरक़ात का सैलाब आता है और इसकी रहमतें मूसलाधार बारिश की तरह बरसती हैं। मगर हम लोग इस मुबारक महीने की कद्र मंजिलत से वाकिफ नहीं, क्योंकि हमारी सारी फिक्र और जिद्दोजहद मादियत और दुनियावी कारोबार के लिए है। इस मुबारक महीने की कदरदानी वो लोग करते हैं जिनकी फिक्र आखिरत के लिए और जिनका महवर मौत के बाद का है। आप हजरात ने ये हदीस मुबारक तो सुनी होगी। हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि जब रजब का महीना आता तो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ मांगा करते थे, ऐ अल्लाह, हमारे लिए रजब और शाबान के महीने में बरकत अता फरमा और हमें रमजान के महीने तक पहुंचा दे, यानी हमारी उम्र इतनी दराज कर दे कि हमें रमजान का महीना नसीब हो जाए। आप गौर फरमाएं कि रमजान मुबारक आने से 2 माह पहले ही रमजान का इंतजार और इश्तियाक हो रहा है और इसके हासिल होने की दुआ की जा रही है। ये काम वही शख्स कर सकता है जिसके दिल में रमजान की सही कदर कीमत हो। तो दोस्तों, आज की वीडियो में 4 काम ऐसे बताएंगे आपको जो रमजान से पहले जरूर कर लेने चाहिए। रमजान मुबारक में दाखिल होने से पहले कल्बी तैयारी भी करनी चाहिए, दिल को भी साफ करना चाहिए। किन चीजों से? 4 चीजों से दिल को साफ करना चाहिए। पहली चीज, गुनाहों से पाक करना। दिल साफ कैसे होता है? जब इंसान गुनाहों से माफी मांग लेता है। और तौबा का मतलब क्या है? यही कि जो कुछ हो चुके गुनाह उनसे अल्लाह ताला के सामने सर बसजूद होके माफी मांग ले। उसके लिए बेहतर तरीका यही है कि वुजू करे, वुजू के बाद 2 रकात अदा करे और अल्लाह ताला के सामने सर बसजूद होकर अपने गुनाहों की माफी तलबी करे जो उससे पहले हो चुके हैं, उन पर शर्मिंदा हो कि ऐ अल्लाह, जो खताएं जो लग़्ज़िशें मुझसे हो गई हैं उनको माफ फरमा दे और रमजान से पहले पहले मेरे दिल को पाक साफ फरमा दे। जब किसी सहाबी ने हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि सबसे अफजल मोमिन कौन है, तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे अफजल मोमिन वो है जो जुबान का सच्चा है, मखमूमुल कल्ब है। तो सहाबी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने दरियाफ्त किया कि ऐ अल्लाह के नबी, जुबान की सच्चाई की तो समझ आ गई, लेकिन ये मखमूमुल कल्ब क्या है? तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये वो शख्स है जिसको मुत्तकी कहते हैं। ये वो शख्स है जो हर वक्त इल्तिजाओं का रुख अल्लाह ताला की तरफ करता है। 4 चीजों से जो दिल को पाक कर लेता है उसको कहते हैं मखमूमुल कल्ब। ये पूरी कायनात से अफजल इंसान है जो गलती करता है लेकिन अल्लाह ताला से उसकी माफी मांग लेता है और अपने दिल को गुनाहों से ऐसे पाक कर ले कि उसके दिल में गुनाह अपनी जड़ न बना सके। दूसरी चीज, दिल को बगावत से पाक कीजिए। बगावत की 2 किस्में हैं। एक अल्लाह की बगावत है कि अल्लाह ताला ने जिन बातों से, जिन कामों से मना कर दिया है उन कामों पर ढिठाई ना करे, और दूसरी ये कि शरीयत इस्लामिया में जो कानून नाफिज किया गया है उसकी धज्जियां ना उड़ाए। बगावत उस वक्त होती है जब इंसान शैतान के शिकंजे में आ जाता है, और अगर इंसान का तसल्लुत हो जाए तो वो अल्लाह की बगावत पर उतर आता है, या फिर उस वक्त बगावत पर उतरता है जब उसके दिल के अंदर इंतहा दर्जे का तकब्बुर हो, घुमंड और गरूर पाया जाए। उस माल की वजह से जो अल्लाह ने दिया है, हुस्न की वजह से, बहुत सारे कमालात और उन सलाहियतों की वजह से जो अल्लाह ताला ने दी हैं, ताकत की वजह से जो अल्लाह ताला ने दी, तो जब ये गरूर और घमंड आ जाता है तो ये शख्स अल्लाह ताला की भी बगावत करते हैं। रमजान से पहले जो तीसरी चीज जरूर करनी चाहिए वो ये कि अपने दिल से कीना परवरी निकाल देनी चाहिए, या अपने दिल में ऐसी चीज पाल लेना कि जो कुरान और हदीस सुनने के बावजूद भी उसके दिल से खत्म नहीं होती है। यानी किसी शख्स के बारे में अपने दिल में गिरह रखना, किसी अजीज के लिए कीना मत रखना। बेशक कीना कराबतदारी को खत्म कर देता है। मोहब्बत और उल्फत गज़बनाक और आतिशी मिजाज के साथ ज्यादा देर नहीं रहती। इसी तरह गुस्सा और तसादुम की फिजा में एहतराम बाकी नहीं रहता।
ایسے ہی مقابلہ بازی اور انتقامی ماحول میں سلامتی نہیں ہو سکتی۔ انتقام کا متمنی اپنا وقت ضائع کرتا ہے، اپنے بھائیوں سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے اور اس کے ساتھ اسے تنہا چھوڑ دیتے ہیں۔ اور جو شخص ہر وقت تیوری چڑھائی رکھے، خالی ہاتھ ہونے کے باوجود دشمنی رکھے، معاف نہ کرے، وہ ہلاک و برباد ہو گیا، وہ اوندھے منہ گر گیا۔ لڑائی، بد کلامی، کسی کو تکلیف پہنچانا اور غضبناک کرنا مذموم اعمال ہیں جو سینے کی بیماریوں کا باعث بنتے ہیں۔ ان سے غصہ پروان چڑھتا ہے اور کینہ پیدا ہوتا ہے اور پیار و محبت کا ناطہ ٹوٹ جاتا ہے۔ تو رمضان سے پہلے اپنے دلوں سے کینہ پروری کو ختم کر لیجئے۔ اگلی چیز جو بتائی گئی وہ یہ ہے کہ اپنے دل سے حسد کو ختم کرنا۔ حسد یا جلن ایک ایسی بیماری ہے جس کا شکار دنیا ہی میں نفسیاتی اذیت اٹھاتا ہے اور دل ہی دل میں گھٹ کر مختلف ذہنی اور جسمانی امراض میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ یعنی حسد کی سزا کا عمل اس دنیا سے ہی شروع ہو جاتا ہے۔ اسی وجہ سے قرآن میں حسد کرنے والے کے شر سے اللہ کی پناہ مانگی گئی ہے، کیونکہ وہ اس باولے پن میں کسی بھی حد تک جا سکتا ہے۔ حسد نیکیوں کو اس طرح کھا جاتا ہے جیسے سوکھی لکڑی کو آگ، لہٰذا دنیا اور آخرت کی بھلائی کے لیے اس بیماری کو جاننا اور اس سے بچنے کی تدابیر اختیار کرنا بہت ضروری ہے۔ ہماری سوسائٹی میں حسد عام طور پر کچھ صورتوں میں پایا جاتا ہے، جیسے کہ کہہ سکتے ہیں کسی کی اچھی چیزوں سے جلنا، جن میں اچھے کپڑے، زیورات، مکان، موبائل، کار اور دیگر سامان وغیرہ۔ کسی کے ظاہری اوصاف سے حسد، جس میں اچھی شکل و صورت، وجاہت یا شخصیت کی ظاہری خد و خال شامل ہے۔ کسی کی باطنی خصوصیات سے حسد، جن میں خوش اخلاقی، ملنساری، ہر دل عزیزی، دینداری و عبادت گزاری شامل ہے۔ کسی کی مالی ترقی سے جلن، جیسے کاروبار کی ترقی، اعلیٰ تعلیم یا اچھی ملازمت وغیرہ کی۔ اسی طرح سے کسی کی اولاد، بالخصوص اولاد نرینہ سے حسد یا اولاد کی ترقی پر جلن۔ کسی کی شہرت، عزت، قابلیت یا عہدے سے حسد۔ کسی کی صحت، تندرستی، اطمینان، خوشی اور راحت سے حسد۔ اجتماعی معاملات میں ترقی یافتہ قوموں اور ممالک سے جلنا اور ان کی تباہی کی امید کرنا۔ اس کے علاوہ بھی حسد کرنے کے لامحدود صورتیں ہیں جو ایک حاسد اچھی طرح سمجھ سکتا ہے۔ تو رمضان المبارک سے پہلے ہمیں حسد سے بچنا ہے، حسد کو اپنے دل سے مکمل طور پر نکالنا ہے، کیونکہ مومن حسد نہیں رشک کیا کرتا ہے، رشک کرنا ہی مومن کی نشانی ہے۔ دوستو، آدم علیہ السلام کی تمام اولاد خطا کار ہے، خطا کا پتلا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے گناہوں کی معافی طلبی کرتے رہنا چاہیے، اپنے گناہوں پر شرمندہ ہوتے رہنا چاہیے، حسد نہیں کرنا چاہیے، کینہ پروری نہیں کرنی چاہیے۔ رمضان سے پہلے دل کو پاک کر لینا چاہیے۔ دل کو پاک کرنے کا عمل اسے اخلاق حسنہ سے مزین کرنے سے ہو سکتا ہے، مثلا مضبوط ایمان، فیصلہ کن ندامت و توبہ، گناہوں سے باز رہنا اور ماضی کے گناہوں پر شرمندہ ہونا، اللہ کی بندگی، صبر و حیا، اللہ کے دیے ہوئے پر قناعت کرنا، اللہ تعالیٰ کا شکر گزار بننا، سچائی، وفاداری، قابل بھروسہ ہونا، تقوی، پڑوسیوں کے حقوق کا خیال رکھنا، سخاوت، لوگوں کو سلام کرنا، اپنا کام بہترین انداز میں کرنا، آخرت کی خواہش رکھنا اور دنیا سے دستبردار ہونا، دنیا کو بے وقت اور حقیر سمجھنا، اللہ تعالیٰ کے حضور قیامت کے دن جواب دہی پر فکر مند ہونا، عجز و انکساری، تمام مخلوقات کے لیے رحم دل ہونا، مشکلات میں صبر، رضا الہی کے حصول کی خواہش رکھنا، اللہ تعالیٰ سے بے خبر لوگوں سے دور رہنا، مستقل طور پر احساس رکھنا کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے، نیکیوں اور عصمت کے ساتھ زندگی گزارنا، اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کرنا، تابعداری، ہمت، بہادری، اللہ سے محبت، اللہ تک پہنچنے کی خواہش اور اس سے جدا ہونے کا خوف۔ در حقیقت ان تمام نیکیوں اور اچھے اخلاق میں عظیم سچائی پنہا ہے۔ اہل ایمان صرف اس وقت اپنے دل کو پاک صاف کر سکتے ہیں جب وہ اپنے نفس اور برے اعمال کی ترغیب کی مزاحمت کرتے اور ایسی قابل تعریف اخلاقی خصوصیات کو اپنا رہنما بناتے ہیں۔ دل پاک نہیں تو پاک ہو سکتا نہیں، ورنہ ابلیس کو بھی آتے تھے وضو کے فرائض بہت۔ دوستو، غرور اور تکبر اور حسد یہ وہ چیزیں ہیں جو انسان کو اس دنیا میں بھی اور اس کی آخرت کو بھی تباہ کر سکتی ہیں۔ شیطان نے بھی حسد کیا تھا کہ مجھے چھوڑ کر آدم علیہ السلام کو اتنی اہمیت کیوں دی گئی کہ اس کو سجدہ کریں اور میں اس کو سجدہ کیوں کروں۔ غرور اور گھمنڈ اور تکبر بھی اسی کو ہوا تھا۔
कि तमाम लोग मुझे सजदा करने की बजाय एक मट्टी के शख्स को सजदा करें, ये कैसे हो सकता है। इसी गरूर और तकब्बुर ने रहती दुनिया तक उसको मलऊन बना दिया, रहती दुनिया तक और आखिरत में भी उसको जन्नत के गढ़ों में डाल दिया। तो इसलिए इन बुरे आमाल से बचिए, इन तमाम चीज़ों को अपने दिलों से निकाल कर अपने दिलों को पाक कर लीजिए। रमज़ान मुबारक की तैयारी के लिए ये बहुत ज़रूरी अमल है। सो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और